शहबाज की उड़ान, भारत परेशान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात आज होगी। अमरीकी सदर ओवल ऑफिस में शहबाज शरीफ का खैर मकदम करेंगे। मुलाकात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 1:30 बजे होगी। व्हाइट हाउस ने सदर ट्रंप और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात का शेड्यूल जारी कर दिया। दो तरफा ताल्लुकात, तिजारत और सरमायाकारी पर तबादला ख्याल होगा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान आलमी और इलाकाई मामलात पर भी तफसीली गुफ्तगू होगी। पाकिस्तान के सिफारती मैदान में कामयाबियां जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र मोहम्मद यूनुस की मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर और मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल। तिजारत, इलाकाई और कसीरुल जहती ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू हुई। पाक बांग्लादेश ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने के अज़म का अयादा हुआ। वज़ीर आज़म से बिल गेट्स की भी मुलाकात। वज़ीर आज़म ने सैलाब में बिल गेट्स फाउंडेशन की इमदाद को काबिल तहसीन करार दिया। नून लीग ने BISP पर यू टर्न लिया। इलेक्शन दौर में नून लीग BISP की तारीफ करती थी, वो आना या किसी और वजह से बात नहीं मान रहा। बिलावल भुट्टो ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए मुतासरीन की मदद का मुतालबा दोहरा दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि आलमी इदारों से मदद की अपील करनी चाहिए थी। जनूबी पंजाब की आवाम का कसूर क्या है? बेनज़ीर हारी कार्ड के जरिए सिंध के छोटे किसानों की मदद का ऐलान। हमारे एलाए हैं पीपल्स पार्टी, मैं उनकी इज्जत करती हूँ, लेकिन उन्होंने, मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि उन्होंने पंजाब में सैलाब के मामले में उन्होंने सियासत की। BISP देता है 10,000 रुपया। मरियम नवाज ने एक सैलाब जदगान को या एक सैलाब से मुतासरा शख्स को जो अपना घर बैठा है, खो बैठा है, उसको मरियम नवाज ने 10,000 रुपया नहीं देना, उसको मरियम ने नवाज शरीफ ने 10 लाख रुपया देना है। बड़ा सिंपलिस्टिक सोल्यूशन ढूंढा है कि BISP के जरिए 5-5, 10-10 हज़ार रुपया लोगों को दे दो। 5-5, जिसका लाखों का नुकसान हो गया, जिनके घर गिर गए, जिनके 5-5 लाख के मवेशियों का नुकसान हो गया, जिनकी फसलों का नुकसान हो गया, वो बेचारे 10-15 हज़ार रुपए से क्या करेंगे? पीपल्स पार्टी ने पंजाब के सैलाब पर सियासत की। बिलावल भुट्टो, पीपल्स पार्टी के तर्जुमानों को समझाएं, सूबे की तरफ किसी को मैली आंख उठाने नहीं दूंगी। मरियम नवाज का डेरा गाजी खान में इलेक्ट्रिक बसों की इफ्तिताही तकरीब से खिताब, कहा BISP 10,000 देता है, मरियम नवाज 10 लाख रुपए देती है। जिसका लाखों का नुकसान हो गया वो 10,000 रुपए का क्या करेगा? पाकिस्तान कब तक दुनिया के आगे हाथ फैलाता रहेगा? मरियम नवाज ने मुखालिफिन को मशवरे अपने पास रखने की सलाह दे दी। बंदूक उठाने वाले मुल्क तोड़ना चाहते हैं, दहशतगर्द तंजीमों को इकट्ठा करने की कोशिश हो रही है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने गुज़श्ता रोज अहम कार्रवाई की। जुबैर और निसार नामी दहशतगर्द हलाक हो गए। तीसरे दहशतगर्द जहांजेब ने सरेंडर किया। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दहशतगर्दों और फोर्सेज में 2 घंटे तक फायरिंग जारी रही, किसी को रियासत की रिट चैलेंज नहीं करने देंगे। बंगाली बॉलर्स का जादू चल गया। एशिया कप के डू और डाई मैच में पाकिस्तान का मायूस कुन खेल। टॉप ऑर्डर के बाद मिडिल ऑर्डर भी उड़ गया। 49 रन्स पर 5 विकेटें गिर गईं। साइम अयूब का इवेंट में 4 बार 0 पर आउट होने का मुनफरिद रिकॉर्ड। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की भारतीय कप्तान को शटअप कॉल। ICC ने सूर्य कुमार यादव को सियासी बयानात देने से रोक दिया। सूर्य कुमार यादव को बयान पर पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड ने ICC को खत लिखा था। सूर्य कुमार ने खेल की साख को मुतासिर किया, मैच के इख्तिताम पर पहलगाम वाक़े और ऑपरेशन सिंदूर का जिक्र किया। सूर्य कुमार के खिलाफ सख्त कार्रवाई जरूरी है। मोदी सरकार के खिलाफ मकबूजा कश्मीर में एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर गया। लद्दाख में अवाम सड़कों पर निकल आए। लद्दाख की मौजूदा कशीदा हालात काबू से बाहर। शहरियों ने BJP के मरकजी दफ्तर और पुलिस वैन को नजर आतश कर दिया। मोदी सरकार ने लद्दाख में कर्फ्यू नाफिज कर दिया। पाकिस्तान को मार्का हक और मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में कामयाबियां मिली। वजीर आजम शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में वीडियो लिंक से खिताब, कहा मेहनत से काम करते रहे तो मजीद कामयाबियां मिलेंगी। MD IMF ने पाकिस्तानी मुआशी बेहतरी की तारीफ की।
توانائی سیکٹر میں 1225 ارب کے گردشی قرضے کے مسائل سے نمٹنا بہت بڑی کامیابی ہے۔ پاور سیکٹر کے لائن لاسز بھی ایک بڑا چیلنج ہے۔ اگلے مرحلے میں لائن لاسز کے مسئلے پر توجہ دی جائے، وزیر اعظم کی ہدایت۔ پنجاب میں سیلاب سے زراعت اور دیہی معیشت برباد ہو گئی۔ صوبے میں 34 لاکھ ایکڑ زرعی اراضی ڈوبنے سے غذائی قلت کا خدشہ۔ چاول، گنے اور کپاس کی فصلوں کو شدید نقصان پہنچا۔ سبزیوں کی 44% فصلیں بھی تہس نہس۔ بڑے پیمانے پر پھلوں کے باغات بھی سیلاب کی نظر ہو گئے۔ معاشی ترقی کے اہداف متاثر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ پنجاب حکومت کا کسانوں کے لیے کھاد پر سبسڈی اسکیم لانے پر غور۔ ڈی اے پی کھاد کے ہر بیگ پر 2000 روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ ایک کسان زیادہ سے زیادہ 10 بیگ لے سکے گا۔ سبسڈی صرف 25 ایکڑ تک زمین رکھنے والے کسانوں کے لیے ہوگی۔ 37 لاکھ کسان اسکیم سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ حکومت کو سبسڈی پروگرام کے لیے 20 ارب روپے درکار ہوں گے۔ امریکہ کبھی ایسا تو نہ تھا۔ ٹرمپ کے شاہانہ پروٹوکول نے ایک اور مہمان سربراہ مملکت کا راستہ روک لیا۔ فرانسیسی صدر کے بعد ترکیہ کے صدر کو بھی سڑک پر روک دیا گیا۔ پولیس نے طیب اردوان سے درخواست کی کہ وہ رک جائیں۔ فلسطین کا پرچم ہمارے آسمانوں پر بلند ہوگا۔ فلسطین ہمارا ہے۔ القدس ہمارے دل کا زیور اور ہمارا ابدی دارالحکومت ہے۔ ہم اپنے وطن کو نہیں چھوڑیں گے۔ ہم زیتون کے درختوں کی طرح جڑیں مضبوط رکھیں گے۔ فلسطینی صدر محمود عباس کا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب۔ کہا، ہم ملبے کے نیچے سے اٹھیں گے اور اپنا شہر دوبارہ تعمیر کریں گے۔ کولمبیا کے صدر کا فلسطین کی آزادی کے لیے عالمی فوج تشکیل دینے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ میں اسرائیلیوں کو نازی قرار دے دیا۔ برازیل کے صدر نے کولمبیا کے صدر کا ماتھا چوم لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ غزہ میں جنگ رکوائیں۔ صدر ٹرمپ سے مسلم ممالک کے رہنماؤں کی ملاقات کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ اعلامیے کے مطابق مسلم رہنماؤں نے صدر ٹرمپ سے غزہ جنگ رکوانے میں کلیدی کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ مسلم رہنماؤں نے کہا، فلسطینی عوام کی جبری بے دخلی کسی صورت قابل قبول نہیں۔ غزہ کی موجودہ صورتحال اسلامی دنیا کو گہرے صدمے سے دوچار کر رہی ہے۔ غزہ میں امن کا منصوبہ۔ امریکی صدر ٹرمپ چند روز میں بریک تھرو کا اعلان کر سکتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف کا بیان۔ کہا، امریکی صدر نے مسلم رہنماؤں کو مشرق وسطیٰ اور غزہ کے لیے امن منصوبہ پیش کر دیا ہے۔ امریکہ ایران سے مذاکرات کا خواہش مند ہے۔ ایران سے بات ہو رہی ہے لیکن اس کا موقف سخت ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں ویڈیو ریکارڈنگ پر پابندی عائد کر دی گئی۔ سرکلر کے مطابق صحافی، وکلاء اور سائلین کسی قسم کی ویڈیو ریکارڈنگ نہیں کر سکیں گے۔ کمرہ عدالت، راہداری، ویٹنگ ایریا اور دفاتر میں ویڈیو ریکارڈنگ نہیں کی جائے گی۔ عدالت کے اندر موبائل فون صرف سائلنٹ موڈ پر رکھا جا سکے گا۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود کی پاکستان کے تمام 33 ڈویژن کو صوبہ بنانے کی تجویز۔ میاں عامر محمود کا فاسٹ یونیورسٹی اسلام آباد میں خصوصی لیکچر۔ چھوٹے صوبوں کو وقت کی ضرورت قرار دے دیا۔ کہا، نچلی سطح تک اختیارات نہ دینا مسائل کی وجہ ہے۔ کمزور گورننس مسائل کی وجہ ہے۔ ہمیں ترقی کے لیے کسی راستے کا انتخاب کرنا ہوگا۔ اگر ہم نے آج اپنے لوگ کے لیے کچھ نہ کیا تو 20 سال بعد ہمارا مستقبل تاریک ہوگا۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے ایک اور سنگ میل عبور۔ بلاول بھٹو نے ملازمت پیشہ خواتین اور طالبات میں پنک سکوٹیاں تقسیم کر دیں۔ کہتے ہیں یہ صرف سکوٹی نہیں بلکہ خواتین کی خود مختاری کا سفر ہے۔ بہت جلد الیکٹرانک پنک ٹیکسی کا بھی افتتاح کریں گے۔ پنک ٹیکسی سے خواتین کے روزگار اور ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل ہوگا۔ تقریب میں 200 ملازم پیشہ خواتین اور طالبات میں پنک سکوٹیاں تقسیم کی گئیں۔ ریاست مخالف ٹویٹ اور عظمہ بخاری کے خلاف نامناسب الفاظ۔ فلک جاوید کے خلاف 2 مقدمات پر سماعت۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے پیش کیا۔ جوڈیشل میجسٹریٹ نعیم وٹو نے
5 दिन का जिस्मानी रिमांड देकर हवाले कर दिया। लाहौर में मेयो अस्पताल के बच्चा वार्ड से 9 मौलूद अगवा। बच्ची को नामालूम अफराद ने बच्चा वार्ड से अगवा किया। पुलिस ने बच्ची की तलाश शुरू कर दी। पंजाब की मारूफ और सियासी और समाजी शख्सियत चौधरी ज़हूर इलाही की 44वीं बरसी। चौधरी ज़हूर इलाही को 1981 में मॉडल टाउन लाहौर में फायरिंग करके शहीद किया गया था। ज़हूर इलाही हाउस गुजरात में खुसूसी दुआए तकरीब। चौधरी ज़हूर इलाही शहीद के एहसाल सवाब के लिए कुरान ख्वानी की गई। ताकतवर समंदरी तूफान रागासा ने ताइवान और चीन में तबाही मचा दी। हलाक अफराद की तादाद 17 हो गई। 17 लापता। हांगकांग पुल और सड़कें बह गई। 3000 से जायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। चीन के सूबे गुआंगडोंग में तेज हवाएं, मूसलाधार बारिश, दर्जनों दरख्त गिर गए, कई गाड़ियां तबाह। फ्रांस के साबिक सदर निकोलस सरकोजी को करप्शन स्कैंडल में सजा। पेरिस की अदालत ने लीबिया फंडिंग स्कैंडल में 5 साल कैद की सजा सुनाई। निकोलस को 1 लाख यूरो जुर्माना आयद करना होगा। और गजल गायक और क्लासिकल गुलकार असद अमानत अली खान का यौम पैदाइश। असद अमानत अली के गीत और गजलें कानों में रस खोलती हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने 2007 में सदारती तमगा बराए हुस्ने कारकर्दगी अता किया।